बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ ये हफ़्ता विर्गो के लिए कैसा होगा, जो कि शुरू होगा 17 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर के दरमियान। क्या होने जा रहा है विर्गो? अगर आप यूट्यूब पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर आप फेसबुक पे हैं तो लाइक कर दीजिएगा, अगर टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। अगर इस प्रोग्राम में बात कोई आपको अच्छी लगे जो दूसरों के काम आ सकती है तो इसको किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा, ये भी एक सदका जारी है। तो स्टार्ट करते हैं। विर्गो आपका स्टार्ट होगा वहाँ जहाँ से हमने पिछला सिलसिला संडे ख़त्म किया था। मंडे को 17 ही होगी। 17 दिसंबर को आपके दूसरे घर में लिब्रा में मून है और दूसरे का लॉर्ड तीसरे घर में है, तो एक अच्छा कम्बिनेशन बना हुआ है। और जब दूसरे का लॉर्ड तीसरे घर में जाता है तो बंदा इतना कुछ मुझे अब याद नहीं रहता अब ना, मैं नहीं तो मुझे 144 कम्बिनेशन है। दूसरे का लॉर्ड जब तीसरे घर में जाता है तो बंदा कोई ना कोई चीज़ नई सीखने की कोशिश करता है, राहें तलाश करता है, मशहूर होने की कोशिश करता है, कोई एजुकेशन के लिए सर पाँव मारता है। और इस दिन आप कोई ना कुछ नई चीज़ सीखने की कोशिश करेंगे, कोई मुख्तलिफ मज़ामीन पे देखेंगे, उस पर सर्च करेंगे, तहकीक करेंगे। ये आजकल तो तहकीक गूगल पकड़ के आप उस पर लगे रहते हैं, या AI के पे अपने साथ गुफ्तगू शुरू कर देते हैं। मीडिया साइंस, टीचिंग, रिसर्च, मशीन कंसल्टेंट, ये लोग बड़ी दिलचस्पी से काम करेंगे। छोटे बहन भाइयों के साथ आपका इंटरेक्शन बहुत रहेगा, अपने मुलाजमीन पे भी शफकत करेंगे। घूमना फिरना, दूसरे शहर में जाकर खाना खाना, गाना गाना, मौज मस्ती करना भी आपका इस दिन हो सकता है। तो दूसरा घर आपके ससुराल का है, ससुराल की तरफ यात्रा भी हो जाएगी, सासू माँ की तरफ से भी कोई ना कोई फ़ायदा पहुँच जाएगा। और दूसरे घर में आपके आमदनी का घर है, बैंक बैलेंस का है, पैसे जमा करने का घर, कोई पैसे इकट्ठा करने में कामयाब हो जाएंगे, कुछ स्टॉक शेयर में भी फ़ायदा हो जाएगा। तो दिस इज़ अ गुड टाइम फॉर यू। स्टार्ट ही आपको एक कह लें कि बड़ा अच्छा और बड़ा मीठा बोलेंगे, बहुत तहम्मुल से बात करेंगे, टू द पॉइंट बात करेंगे, और खाने पीने की चीज़ों में बड़ी दिलचस्पी रहेगी। तो दिस वुड बी अ एक्सीलेंट टाइम फॉर यू। इसके बाद लियो आपके चौथे घर में 18, 19, 20, लियो कह रहा हूँ, विर्गो आपके तीसरे घर में आपके 18, 19, 20 यहाँ पे वीनस, सन और मून साथ होगा। और तीसरे का लॉर्ड आपका मार्स चौथे घर में गया हुआ, बड़ा अच्छा बैठा हुआ है। सो यहाँ पे आप एजुकेशन में बहुत तेज़ होंगे, अपने एजुकेशन के मामला को बड़े अच्छे तरीके से, अगर आपका पेपर है तो पेपर बड़े अच्छे तरीके से कर लेंगे। और काफ़ी कह लें कि तहम्मुल से चलेंगे, क्योंकि मून वीनस जब इकट्ठा होता है ना तो बंदा बड़ा अच्छा तैयार होता है, उसको खूबसूरती पसंद होती है, अपना एस्थेटिक सेंस उसकी काम करती है, तो बड़ा अच्छा तैयार श्यार होके अपना रहेंगे, बड़ा कूल माइंडेड होंगे, अच्छे कपड़े पहनेंगे, आर्ट और म्यूज़िक में दिलचस्पी शो करेंगे, बारगेनिंग में आप बहुत तेज़ होंगे। और ये तीसरा घर आपकी मिडिल एजुकेशन का है, उसमें भी आप बहुत अच्छे परफॉर्म करेंगे। सन वीनस जब करता है तो बंदे को हर तरफ मैं नज़र आता है, वो कहता है बस जो मैं कह रहा हूँ वो सही है, अच्छे से बचना होगा। हैंड राइटिंग आपकी बड़ी खूबसूरत होगी, और कम्युनिकेशन, कॉरस्पॉन्डेंस स्किल आपकी बड़ी अच्छी, बहुत सॉलिड, और अपना नुक्ता नज़र कन्वे करने में आप बड़े अच्छे तरीके से कामयाब हो जाएंगे। यहाँ पे जो मीडिया के लोग हैं, ख़ास तौर पे अदाकार, गुलूकार, एंकर हजरात, ये इनकी परफॉर्मेंस A1 होगी, प्रोग्राम इनका कोई चढ़ जाएगा। और साफ़ी हजरात भी बहुत पॉजिटिव रिपोर्टिंग करते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा जो बुक राइटर हैं उनकी कोई किताब छप जाएगी, उनमें बड़ी पेशरफ्त हो जाएगी। मार्केटिंग और वर्बल एक्सप्रेशन के लोग भी बड़े अच्छे तरीके से अपने मामलात को चलाएंगे, जहाँ पे अपनी जहानत का इस्तेमाल, IQ का इस्तेमाल करते हुए नज़र आते हैं। बहन भाइयों के साथ भी
تو یہ جو 3 دن ہے نا اس کا آپ نے فائدہ اٹھانا ہوگا اور آپ کو بہت ہی. اور یہاں پہ تیسرے کا لاٹ چوتھے گھر میں گیا, آپ اٹھے اپنی فیملی بہن بھائیوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, اور آپ کے پاس جو سیونگ ہوگی, پیسے ہوں گے, وہ گھر کے پہ خرچ کریں گے, والدہ پہ خرچ کریں گے, بہن بھائیوں کے ہمراہ گھر کی خوشیاں بڑھائیں گے, اور کسی دور جگہ جا کے بھی کوئی نہ کوئی ٹور کرتے یا باہر جا کے کوئی 3 دن کوئی وہاں سے دوسرے شہر سے بھی پیسے کمانے کا چانس بن جائے گا. آپ کی ڈومیسٹک ٹریولنگ بہت اچھی ہوگی, ٹک کے نہیں بیٹھیں گے, اور اڈاپٹیبلٹی آپ کی بہت, اسٹیمنا بہت اچھا. تو اٹ وڈ بی اے گڈ ڈے فار یو, گڈ ڈیز فار یو. اس کے بعد آپ کا اللہ بھلا کرے ورگو, آپ کے چوتھے گھر میں مون مارس اور پھر سن 23 کو آ جائے گا, اور چوتھے کا لاٹ 11ویں میں جوپیٹر بیٹھا ہے. تو چوتھے کا لاٹ جب 11ویں میں بیٹھے گا تو آپ اچھا یہاں پہ کیونکہ وہاں پہ ریٹروگریشن بھی ابھی جوپیٹر کی چل رہی ہے, اور آئی تھنک ریٹروگریشن جوپیٹر کی ختم ہو گئی ہوئی ہے. مجھے لیٹ می چیک کہ جوپیٹر کی ریٹروگریشن ختم ہو گئی ہوئی ہے. تو اس وقت فرسٹ کلاس ماحول ہے جب. لیکن یہاں پہ آپ سے غلطی ہوگی کہ آپ نا جذباتی ہو کے اپنا سب کچھ کسی کو لٹا, اپنا بہن بھائیوں کو بانٹ رہے ہو, میں تو باہر جا رہا ہوں, یہ گھر تم لے لو, یہ گاڑی تم لے لو, یہ آپ لے لو, اور بعد میں پروگرام کینسل ہو گیا اور پھر بیٹھے ہوں گے منہ دیکھ کے, بہن بھائی واپس نہیں کریں گے اور پھر ساری عمر روتے ہوئے گزرے گی. تو اس طرح کا کوئی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا, اور پھر خود کو تسلی دیں گے ان 3 دنوں کے بعد, یہ عمل اللہ کے بھروسے سے کیا تھا, اپنی بہن بھائیوں کے کہنے پر اپنی محبت میں سب کچھ بانٹ دیا. اس وقت آپ کو بہن بھائی بہت اچھے لگیں گے, اور جذبات میں آ کے محبت کی ساری حدیں پار کرنے کی کوشش کریں گے. بہن بھائیوں کو فائدہ آ جائے گا, خود کھائی میں چلے جائیں گے. تو یہ جذباتی پن سے آپ نے پریز کرنا ہے. اب یہاں پہ مون مارس ہے, جب تو ایک یہاں پہ ایموشنل جو ٹچ ہے, جو میں نے ابھی ساری بات کی, یہ سارا کچھ ایموشنل ہو کے چلنا ہے. لیس کنٹرول اوور مائنڈ ہوگا, اوور ایکٹیو, بڑھ کے شو مارنا جسے کہتے ہیں نا, کرجیس ہوں گے, شارٹ ٹیمپرڈ ہوں گے, ضد پہ اڑ جائیں گے, ہر ایک کے ساتھ لڑنے کی کوشش کریں گے, ایمبیشیس ہو جائیں گے. اور اس کے بعد پھر یہاں پہ سن آ جائے گا 23 کو, آپ کے اندر ایک ہیسٹنس, امپلسونیس اور مچ فورس ٹو کریکٹر, اور ہر چیز پہ اپنا زور مارنا, پاور آف انڈورنس آپ کے اندر بڑھ جانا, اور ڈکٹوریل ایٹیٹیوڈ ہونا. تو یہ چیزیں آپ کے لیے کوئی اتنا فائدہ نہیں دیں گی. غصے میں آ کے جذباتی ہو کے اپنے کوئی نہ کوئی غلط ڈیسیژن کرنے سے آپ نے پریز کرنا ہے. گھر کی خوشیاں بڑھیں گی, ویلفیئر کا کام, والدہ کی خدمت, آپ کی انٹیلیجنس بہت اچھی ہوگی, سبجیکٹ ٹو غصہ. جائیداد میں اضافہ ہوگا, کوئی گاڑی خریدتے, کوئی پلاٹ خریدتے, کوئی مکان خریدتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. گھر کی ریپیئر, پیس آف مائنڈ, کوئی گمی ہوئی چیزیں مل جائیں گی, زمین سے نکلتی ہوئی چیزیں, یا آپ کی فصلیں, ایگریکلچر کراپ میں بھی آپ کو پیش رفت ہو جائے گی. آرچرڈ, فارم, مائنز, ایگریکلچر لینڈ سے کوئی نہ کوئی فائدہ ہو جائے گا. یا کوئی یہاں پہ مارس ہے نا, تو سالڈ پراپرٹی جیسے گھر لے لیا یا گاڑی خرید لی, تو یہ اس طرح کا لیں گے نا. تو یہ آپ کا بہت ہی ایک کہہ لیں کہ اچھا ہوگا. اپنی محنت سے بنائی ہوئی پراپرٹی ہوتی ہے یہ والی جو آپ خریدیں گے. اپنا پیٹ کی طرف توجہ دیں گے. وہ لوگ جو گائے, بھینس اور کیٹل کا کام کرتے ہیں, وہ لوگ جو قربانی کے جانوروں کا کاروبار کرتے ہیں, وہ بڑے ایکٹیو ہوں گے, اور ان 3 دنوں میں کافی وہ اپنے بزنس کو کافی کچھ بہتر کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. آپ جس بزنس میں بیٹھے, خاص طور پہ وہ لوگ جن کے شادی بیاہوں کے کپڑے ہیں, شادی ہال ہیں, پرفیومز کا بزنس ہے, آرنامنٹس کا بزنس ہے, اور ہوٹلنگ ہے, یہ سارے لوگ بہت ایکٹیو ہوں گے, بہت تیز ہوں گے. اور یہاں پہ جو سب سے زیادہ فائدہ ہوگا نا, وہ میڈیکل پروفیشن کے لوگوں میں اپ گریڈیشن, یونیفارم فورس والوں کی اپ گریڈیشن, اور بینکرز جو ہیں, جو بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن کے لوگ جو ہے نا, وہ کافی اپنی ان کی پیش رفت ہوگی, اپ گریڈیشن ہوگی, اور یہ کافی
फ़ायदा उठाने में कामयाब हो जाएंगे। सब्जेक्ट विरगो कि अपना गुस्से पे काबू पाना होगा, इम्पल्सिवनेस, हेस्टीनेस और शॉर्ट टेम्पर्ड नहीं होना। मैंने साल का प्रोग्राम चढ़ा दिया है, आप वो ज़रूर देखिएगा, उसमें बड़ी गाइडलाइन है आपकी। और उसका होगा विरगो 2026। तो इस प्रोग्राम को पूरा देखिएगा, कागज़ पेंसिल पास रखिएगा और अपने नोट्स ज़रूर बनाइएगा। इजाज़त दीजिए, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।